प्रोग्राम का नाम है ब्रेकिंग बैरियर्स और मेरा नाम है आलिया और आप देख रहे हैं आलिया शो ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। और आज हमें हमारे चैनल पर ज्वाइन कर रहे हैं प्रोफेसर डॉक्टर मुक्तदिर खान। काफी दिनों के बाद, एक ब्रेक के बाद हमें दोबारा से ज्वाइन करें। थैंक यू सो मच डॉक्टर साहब फॉर ज्वाइनिंग माय शो। थैंक यू वेरी मच आलिया जी, और आपके सुनने वालों को, देखने वालों को और चाहने वालों को मेरा सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल, वनक्कम, नमस्कारम और गांधी जयंती की मुबारकबाद। आई थिंक टुडे इज द 155th बर्थडे ऑफ महात्मा गांधी। जी डॉक्टर साहब, बिल्कुल इस पे भी बात करेंगे, लेकिन डॉक्टर साहब सबसे पहले हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे, मैं चाहती हूँ कि आप इस पे जरा बताइए कि क्या ये सूरत हाल है। आप जानते हैं कि एक मॉस्को फॉर्मेट के तहत एक इजलास हुआ है जिसमें अफगानिस्तान, पाकिस्तान, चाइना, इंडिया, इन कंट्रीज ने ये समिट कह लें, मीटिंग कह लें, इसमें कुछ अपनी रिजर्वेशंस रखी हैं अफगान तालिबान के सामने, जिसमें अफगानिस्तान से कहा गया है कि एक तो ये कि उनके मुल्क में जो ग्रुप्स हैं जैसे कि दाइश है और दहशतगर्द ग्रुपों की बहुत ज्यादा मौजूदगी बढ़ गई है, और फिर अफगानिस्तान के तालिबान अपनी जो उनकी मुश्किलात है उनका हल भी नहीं ढूंढ पाए। ये तमाम रिजर्वेशंस इन कंट्रीज ने जो है सामने रखी हैं। जैसा कि मैंने कहा कि इसमें पाकिस्तान, चाइना और इंडिया भी शामिल। तो सर इसी के साथ एक खबर ये भी आई कि जो अफगानिस्तान है उसने जो अपनी एम्बेसी है इंडिया में वो भी बंद की। मुझे ये भी बताइएगा कि वो क्या सूरत हाल है, उनका क्या कहना है, और ये जो समिट है, ये जो हुआ, इसमें आप क्या कहना चाहेंगे कि क्या ये अफगानिस्तान को ये कहना, इसका मतलब ये है कि तमाम कंट्रीज ये देख रहे हैं कि वहां की जो सूरत हाल है वो सबके लिए ही खतरनाक है? लेट्स टॉक अबाउट द एम्बेसी फर्स्ट। तो ये जो इंडिया में जो एम्बेसी बंद हुई है, आपको पता है अभी तक बिकॉज ऑफ तालिबान की गवर्नमेंट को किसी भी गवर्नमेंट ने रिकॉग्नाइज नहीं किया हुआ है। मोस्ट ऑफ द एम्बेसीज आर मैन्ड बाय प्रीवियस गवर्नमेंट। तो जो स्टाफ हैं, जो सो कॉल्ड एम्बेसडर्स हैं, वो पिछली गवर्नमेंट के हैं। अभी जो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में जो झड़प हुई एट द यूएन, आपने देखा होगा, उसके वीडियोस वायरल हुए। तो वो जो अफगानिस्तान का रिप्रेजेंटेटिव है, वो ही डजंट रिप्रेजेंट, ही इज नॉट अ तालिबान गवर्नमेंट का बंदा नहीं है। वो पुराने हामिद करजाई के ज़माने से, वो गनी साहब उस ज़माने से चली हुई आई हुई गवर्नमेंट है। सो इन दैट सेंस जो पाकिस्तानी रिप्रेजेंटेटिव जो भी थे वहाँ पर, ही वॉज रूड बट ही वॉज करेक्ट कि भाई आप तो किसी को रिप्रेजेंट ही नहीं करते। तो अब उनके पास पैसे ख़त्म हो गए। वो चाह रहे थे कि इंडिया वुड सपोर्ट द अफगान एम्बेसी। तो मुझे लगता है कि इंडिया वॉज सपोर्टिंग इट टिल नाउ। तो क्योंकि उनके पास कहाँ से पैसे आएंगे? एम्बेसडर, अच्छी खासी स्टाफ थी उनके पास दिल्ली में। जब पैसे खत्म हो गए तो एम्बेसडर और जो सीनियर, मैं देख रहा था 4-5 सीनियर एम्बेसी स्टाफ चले गए, और जो बंदा बचा था वो 6ठी-7वीं रैंक का था, हु इशूड द स्टेटमेंट सेइंग कि हम बंद कर रहे हैं। और इंडिया इज टेकिंग ओवर दैट मेंटेनेंस ऑफ दैट एम्बेसी, यानी वो तालिबान के हवाले नहीं किए। लेकिन 14 ऐसे मुल्क हैं जहां पर तालिबान हैज टेकन ओवर द एम्बेसीज ऑफ अफगानिस्तान, लेकिन बाकी के जैसा कि यूएन के है, वो भी तालिबान के हाथ में नहीं है अभी तक। और टेक्निकली दे विल नॉट गेट दोज एम्बेसीज जब तक के तालिबान की गवर्नमेंट को इंटरनेशनल कम्युनिटी रिकग्नाइज नहीं करती। तो फॉर एग्जांपल जिनीवा में जो यूएन के ऑफिसेज है, वहाँ पे भी हामिद करजाई के लोग बैठे होंगे। तो इनके पास पैसे कहाँ से आ रहे हैं, दैट इज वेरी इंटरेस्टिंग। लाइक इनकी तनख्वाहें कौन दे रहा है? इतनी महंगी महंगी शहरें हैं ये, उनके किराए वगैरह कौन दे रहा है? इवन इमेजिन आप दिल्ली में स्टाफ मेंटेन कर रहे हैं 10-12 लोगों का, तो हु इज पेइंग द सैलरीज? और सो वो दैट वाज टू बी क्यूरियस। तो आई थिंक इंडिया हैज सिग्नल्ड कि एटलीस्ट it might be getting ready to somehow accommodate the Taliban in some way, कि एटलीस्ट उन्होंने एम्बेसी तो खाली करवा ली है, अब वो इंडिया के कब्जे में है। अफगानिस्तान की जो एम्बेसी, इट इज अंडर इंडियाज केयर टेकिंग, क्योंकि कोई भी नहीं है वहाँ पर रिप्रेजेंटेटिव, विच मीन्स इंडिया डिड नॉट इनवाइट द तालिबान कि आओ बैठ जाओ एम्बेसी में आप, बिकॉज इंडिया हैज नॉट रिकग्नाइज दैट। तो दैट इज जो इंडिया का जो एम्बेसी का चक्कर वो चल रहा है। बट मुझे याद नहीं आ रहा, ये आधे 5-6 महीने पहले ये खबर आई थी कि तकरीबन 14 मुल्कों में तालिबान ने बाद जगह घुसकर, बाद जगह ऐसे ही वो कब्जा कर लिए हैं, बिकॉज जो पहले स्टाफर्स थे वो छोड़ के चले गए। तो अफगानिस्तान का प्रॉब्लम, बेचारे मुल्क की बात कर रहा हूँ मैं, कि उनका कोई इंटरनेशनल रिप्रेजेंटेशन ही नहीं है।
انٹرنیشنل فورمز میں, بیکاز طالبان کو کوئی ریکگنائز نہیں کر رہا ہے. دوسری چیز یہ ہے جو انٹرنیشنل کمیونٹی کی جو کنڈیشنز ہے اس سے مان نہیں رہا ہے طالبان کی گورنمنٹ. تو ان کو کوئی مطلب ایک عجیب سا سیناریو ہے کہ پہلے تو افغانستان پہ کانفرنسز ہوتے تھے جس میں افغانستان واز ناٹ انوائٹیڈ, اگر آپ نے یاد کیا ہوگا پچھلے سال. اب یہ پہلی بار ہے جو افغانستان از گیٹنگ انوائٹیڈ ٹو conferences on Afghanistan because people are getting serious, they want to talk with the Taliban. تو یہ جو میٹنگ تھی کازان میں, آپ بیسیکلی یو کین تھنک آف اٹ ایز SCO مائنس تاجکستان. پورے SCO کے ممبرس تھے وہ, پورے کے پورے 4 سینٹرل ایشین کنٹریز تھے, اور انڈیا, پاکستان, چائنا, ایران اور رشیا, اور اس میں ٹرکی بھی آیا ہوا تھا وہاں پر, ٹرکی, یونائٹیڈ عرب ایمریٹس اور قطر بھی شاید. سو آئی تھنک دیز کنٹریز آر گیٹنگ سیریس بیکاز ان کے مفاد, انٹرسٹ آر افیکٹڈ بائی افغانستان. سینٹرل ایشیا کے لیے اٹس اے بگ سیکورٹی کا پرابلم ہے, چائنا کے لیے بھی گیون دا اوئیگر کا مسئلہ اٹس اے سیکورٹی ایشو. پھر چائنا کے انویسٹمنٹس بھی ہے, اور میرے خیال سے چائنا نے ایک ایمبیسڈر بھی چن لیا ہے فار افغانستان. تو ابھی تک انہوں نے ریکگنائز نہیں کیا. ایمبیسی تو کھلی ہوئی ہے, انڈیا کی بھی ایمبیسی از آپریٹنگ ان کابل وتھ اے اسمال اسٹاف, نیسسری اسٹاف, جیسے ایمرجنسی اسٹاف. تو اب مجھے لگتا ہے کہ چائنا از ایکچولی پلاننگ ٹو سینڈ اے فل فلیجڈ ایمبیسڈر, یا انہوں نے کچھ اناؤنس بھی کر دیا ہے اس ایکسٹینٹ تک. دیکھیے انٹرنیشنل کمیونٹی کے 3 کنڈیشنز ہیں جو اس میٹنگ میں بھی دہرائے گئے. دے وانٹ نمبر 1 این انکلوسیو گورنمنٹ, یعنی خالی یہ پشتون کی نہیں ہونی چاہیے. جو افغانستان میں جو 4 دوسرے جو ایتھنک گروپس ہے, ازبیکس ہے, اس میں تاجکس ہیں, ان سب کو بھی ملانا چاہیے. سو دیٹ از ناٹ ہیپننگ. ساری صرف سنی گورنمنٹ ہے, دا شیعہ آر آلسو ایکسکلوڈیڈ. تو جو اوریجنل اگریمنٹ تھا US کے ساتھ, this was one of the conditions that Taliban will create an inclusive government. ابھی تک انہوں نے کوئی الیکشن کا کچھ سننے میں نہیں آ رہا, whether they are going to have an election or not. But the world is waiting for an inclusive government. That was one. Number 2 condition یہ تھی کہ women's education اور women's کے جو rights ہیں اس کو وہ ریورس نہ کریں. انہوں نے تو الٹا کر دیا اس کے بعد. ریمبر, بچیوں کو 6ٹھی جماعت کے بعد سے نکال دیا, نو ایجوکیشن فار گرلز بیونڈ 6th grade. سو یہ اس میٹنگ سے پہلے, کازان سے میٹنگ سے پہلے 11 ملکوں نے ایک بیسیکلی جوائنٹ اسٹیٹمنٹ بھی ایشو کیا افغانستان کا, اسپیسیفکلی فوکسنگ آن ویمنس رائٹس اور ویمنس ایجوکیشن, جس میں یونائٹیڈ عرب ایمریٹس اور دوسرے مسلم کنٹریز ویئر انوالوڈ ان اٹ. طالبان نے دونوں کو ریجیکٹ کر دیا, مطلب وہاں پہ بھی ہیز ناٹ ایکسیپٹیڈ دس, اور یہ جو کازان میٹنگ میں بھی ہے, دے ور آسکڈ ٹو ڈو دس اینڈ دے ہیو ناٹ کمیٹڈ ٹو ریسٹورنگ ویمنس رائٹ. اور جو تیسرا ہے وہ تو دیٹ از دا مین امپورٹنٹ ون, جو سیکورٹی ریلیٹڈ ہے, کہ طالبان ہیڈ پرومسڈ امریکہ کہ وہ دے ول فائٹ ISIS اینڈ القاعدہ, اور کوئی ٹیررسٹ گروپ کو وہ پلنے نہیں دیں گے. تو وہاں پہ اب نہ صرف ISIS بہت اسٹرانگ ہو گئی ہے, اینڈ اٹ از کوائٹ پاسبل کہ آپ کے پاس جو بلوچستان میں ماستنگ وغیرہ میں جو اٹیکس ہوئے ہیں, دیٹ از ISIS فرام افغانستان بیسڈ ISIS, کیونکہ TTP نے تو کہہ دیا نا کہ اٹ از ناٹ دے ہو ڈڈ دس. تو مجھے لگتا ہے کہ دا پریشر از آلسو کہ فائٹ دا القاعدہ اور ISIS. اور امریکہ تو بہت اپسیٹ ہے کیونکہ انہوں نے ظواہری کو وہاں جو مارا, انہوں نے ظواہری کو, ہی واز ان کابل. دیکھیے ظواہری کو ود ان اے فیو ویکس آف عمران خان کے ہٹانے کے بعد ہی مارا نا فوراً. there are people in Washington who think عمران خان was not allowing the US that operation, جس کے بیسس پہ انہوں نے ظواہری کو مارا. پھر عمران خان کو نکالے, اپریل میں نکالے شاید, اور جون جولائی میں ظواہری کو مارا. ان کو جس بلڈنگ میں مارا, اٹ واز حقانی نیٹ ورک کا گھر تھا وہ. سو ہی واز سٹنگ ایز اے گیسٹ ان ڈاؤن ٹاؤن کابل with some very prominent Taliban leaders. So that is something extremely excellent. This is the opposite of what the Taliban, وہ لڑنے کے بجائے القاعدہ سے ان کے گھر داماد بنا کے رکھے ہوئے ان کو اپنے گھر میں. وہ
So people here in Washington are very upset with the Taliban. इसलिए भी वो पैसे frozen हैं और human ये जो तो तालिबान के कुछ 7-8 बिलियन डॉलर्स जो अमेरिका ने सीज कर लिए थे, जिसके आधे पैसे हैव बीन सेंट थ्रू ह्यूमैनिटेरियन मींस यूरोप के थ्रू, और आधे आर स्टिल फ्रोजन, विच शायद वो 9/11 के फैमिलीज को दे दे, तो उसका भी जिक्र निकला. और द ओनली अदर थिंग विद रशिया और चाइना वगैरह ये ऐड करे कि नेटो प्लस और अमेरिका वगैरह वेस्टर्न ममालिकों का वापसी इनटू अफगानिस्तान इज अनएक्सेप्टेबल. ओके डॉक्टर साहब, इस अपनी गुफ्तगू के दौरान आपने तो एक इमरान खान साहब के लिए एक नया शोशा जो है वो जोड़ दिया, वो ये कि अभी तक तो पाकिस्तान में जो इमरान खान उनकी पार्टी हुई कहती है कि उनको जो निकाला गया तो वो साइफर का नाम लेते हैं ना, वो कहते हैं कि जनाब ये तो साजिश इस बिना पे की गई है. लेकिन आपने एक और डायमेंशन भी दे दी कि उनको निकालने की वजह वो भी हो सकती है जो आपने अभी कही, अल-जवाहिरी. मतलब आप लोग देखें विद इन फ्यू टाइम जी उनको निकालने के फौरी बाद मारे जवाहिरी को, और द ऑपरेशन आई थिंक वाज परफॉर्म फ्रॉम पाकिस्तान. अच्छा, लेकिन सर अभी तक उन्होंने खुद ये नहीं कहा, यानी ये बहुत सारी बात की जो वो कहते हैं कि इल्जाम लगाते हैं, हालांकि उसके बाद बहुत कुछ पलट भी गए, सब कुछ हो गया. फिर अमेरिका बार बार कहता रहा कि नहीं, 1 लाख बार कहें, कितनी बार बताएं, हमने नहीं किया. तो उन्होंने, इमरान खान की पार्टी ने आज तक ये बात नहीं की थी जो आपने अभी की है. अगर उन्होंने वो बात कही तो इट विल बी अपैरेंट दैट ही इज प्रोटेक्टिंग देम ना, तो वो ये थोड़ी एक्नॉलेज करेंगे कि हम टीटीपी या अलकायदा ये बंदों को हम प्रोटेक्ट कर रहे हैं. मैंने एक पाकिस्तान के डीजीआई के साथ डिनर किया था इस्तांबुल में. ही स्टिल ओज मी फॉर इट. अगर आप सुन रहे हैं तो मुझे याद है. एनीवे, सो आई पेड फॉर हिज डिनर. बट उनसे मैं एक सवाल पूछा था. मैं बोला आप पेशावर के डीजीआई हैं, आप मुझे डायरेक्टर जनरल थे वो पुलिस के, तो मैं बोला आप मुझे बताएं, दिस इज व्हेन बिन लादेन वाज अलाइव. तो आई सेड अमेरिका में तो हम समझते हैं कि ही इज वेरी मच इन द एरिया ऑफ पेशावर, तो आपका क्या ख्याल है. सो ही सेड समथिंग वेरी इंटरेस्टिंग. ही सेड खान साहब देखिए, मैं घर से निकलता हूं तो मुझे 25-30 मिनट लगते हैं मेरे ऑफिस पहुंचने के लिए, और मैं उसी रास्ते से जाता हूं और उसी रास्ते से वापस आता हूं. लेकिन ऑन सम डेज इट टेक्स मी मोर देन एन आवर टू गेट टू माय ऑफिस. और जिस दिन मुझे इतनी ज्यादा देर लगती है, इसलिए ज्यादा देर लगती है कि बहुत सारे जीप्स और ट्रक्स वहां पार्क्ड होते हैं रास्ते में, जिसमें बंदूकें लेके तालिब बैठे होते हैं. आई सेड व्हाट डू यू मीन. ही सेड 1000-2000 एक्स्ट्रा गनमैन मुझे नजर आ जाते हैं. एंड आई सेड व्हाट आर यू सेइंग. ही सेज maybe somebody important is in town when that is happening. तो वो बेसिकली इशारा कर रहा है. और ये ऐसी मामूली कॉन्फ्रेंस में मेरे अलावा बाकी सब पुलिस ऑफिसर्स थे वहाँ, और सीनियर पुलिस ऑफिसर्स फ्रॉम यूरोप, फ्रॉम द यूएस एंड फ्रॉम पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया वगैरह, जो एवरीबडी हु वाज पार्ट ऑफ द वॉर ऑन टेरर. So I was very stunned. I said, do you know what you're telling? You're telling me that there are days when you think Mr. Bin Laden is in Peshawar. He said, I'm not saying who is. I'm saying that there's somebody important. तो बड़ी हैरत हुई. खैर वो डिनर के बाद वापस जब आ रहे थे कैब से, तो आई वाज विद द अमेरिकन. तो वो मुझे कह रहे थे कि व्हाट इज दिस, व्हाई डिडंट ही इन्वेस्टिगेट. मतलब वो इन्वेस्टिगेट क्यों नहीं किए. उनके शहर में 1,500-2 हजार नए गनमैन आ रहे हैं, कहां से आ रहे हैं, क्यों आ रहे हैं. सो देयर इज अ लॉट ऑफ पोरस है आपका बॉर्डर, काफी नेक्सस है. खान साहब ने खुद टीटीपी वालों को वापस बुलाया और टाइम टू रीअसेंबल देमसेल्फ, उनको सांस लेने की मौका दे दिया उन्होंने. डॉक्टर साहब वो तो कोई बात ही नहीं है, अपने ही बच्चे हैं, वो तो अपने ही बच्चे कहते जो है, आपको पता ही है. तो कोई ऐसी बात अभी जो आपकी कौमी धारे में हम लाते रहे. CSR क्या नाम है वो, सेंटर फॉर टेररिज्म रिसर्च जो भी सेंटर है, उसकी रिपोर्ट आई है कि तकरीबन 1000 से ज्यादा लोग मारे गए हैं पिछले 9 महीने में पाकिस्तान में. दिस इज द फर्स्ट टाइम कि जो सिक्योरिटी पर्सनल का परसेंटेज है वो 30% से ज्यादा है. तो यानी पहले 9 महीने में जो मारे गए हैं बाय टीटीपी अलोन, तो टोटल 1000 से ज्यादा हो गए हैं कैजुअलिटीज, जिसमें से 1/3 कुछ 320 या 300 कुछ ज्यादा पुलिस और फौजी हैं. दिस इज अ वेरी सीरियस थिंग. आपको पता है पहले पाकिस्तान की मिलिट्री को ये बंदे छेड़ते नहीं थे, अब तो इनको टारगेट कर रहे हैं. जी, अब तो सर खैर उनकी तरफ से धमकियां बाकायदा आ रही हैं, नक्शे जारी हो रहे होते हैं. अच्छा डॉक्टर साहब, जरा बढ़ते हैं हम अपने अगले टॉपिक की तरफ. सर
ایک تو یہ کہ چلیں پہلے ورلڈ کپ پہ بات کر لیتے ہیں، پھر مہاتما گاندھی کی طرف اس کے بعد آتے ہیں کہ ورلڈ کپ پہ آپ کیا دیکھ رہے ہیں، کون جیتے گا کون ہارے گا؟ ویسے تو کہتے ہیں نا کہ وہ اسپورٹس مین اسپرٹ کا مظاہرہ کرنا چاہیے، کوئی بھی جیتے کوئی بھی ہارے، لیکن پھر بھی آپ کی اس کے بارے میں کیا ایکسپیکٹیشن ہے؟ دیکھ رہے ہیں آپ وہاں پہ بیٹھ کے میچز؟ دیکھ رہا ہوں میں، حیدرآباد پہنچی ہوئی ہے آپ کی ٹیم ہمارے گھر، اور میں دیکھا فوٹوگراف دیور انجوائنگ حیدرآبادی بریانی وغیرہ، اور پھر ہار گئے وہاں پہ نیوزی لینڈ آف آل ٹیمس۔ اس دن جس دن وہ میچ ہارے اس دن میں شکیل چودھری صاحب کے شو پر تھا، اور انہوں نے مجھ سے ایک سوال پوچھا تھا کہ پاکستان میں اسٹریٹجک کلچر کیوں نہیں ہے، اسٹریٹجک تھنکرز کیوں نہیں ہے۔ اس کے بعد وہ شو کے بعد میں نے وہ اسکور پڑھا، اینڈ آئی ریئلائز سم تھنگ کہ اس میچ کے وقت پاکستان کا جو کوچ تھا وہ انڈیا میں بھی نہیں تھا۔ وہ جو ساؤتھ افریقن بندہ ہے جو آپ کا کرکٹ ٹیم کا کوچ، ہی واز ناٹ ایون وتھ ہز ٹیم، وہ انگلینڈ میں تھا، پتہ نہیں کیا کر رہا ہے۔ سو آئی واز تھنکنگ کہ یار ہر چیز یہ لوگ مس مینج کرتے ہیں۔ پاکستان از اے ویری انیوژل کنٹری، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ٹیلنٹ دیتا ہے اینڈ دین پھر آپ لوگ اس کو سڑا دیتے ہیں، یو نو یو ہیو ڈاکٹر کیا دیکھیں نا، آپ کیا بات کریں سر، آپ کی جو انڈیا کی لڑکیاں تو کریزی ہو رہی ہیں، جو کرکٹرز وہاں پہ پہنچے ہیں، اور بابر اعظم اور جو نسیم شاہ ہیں، وہ تو جناب سر وہ بس آپ چھوڑ دیں، یہ تو سر وہ ایک نام ہوتا ہے جگاڑ لگانا۔ تو ہمارے جو ملک ہے نا اس میں ہمیشہ سے 75 سالوں میں ہم نے ہر چیز میں جگاڑ لگانے کی کوشش کی ہے، یہی بنا ہے کہ ہماری واٹ لگ well, جگاڑ تو کہتے ہیں چندرایان کو، 75 ملین میں چاند پہ پہنچ جانا، اٹ واز لیس دین سم آف دا ہالی ووڈ کے چند موویز سے بھی سستا بنایا تھا۔ بٹ آئی تھنک کہ میری طرف سے تو آئی ایم ایکسپیکٹنگ کہ دا ٹاپ 4 ٹیمز بیسکلی میں گن رہا ہوں، انڈیا، آسٹریلیا، انگلینڈ، نیوزی لینڈ۔ Unfortunately, I am not including Pakistan یا سری لنکا in the top 4. So 3 گورے اور پھر دیسی ہوم ٹیم، and it is up to India. India probably will reach the final for sure، لیکن آج کل پچھلے 2-3 بار سے انڈیا کو نا فائنل کے وقت کیا سمجھتے ہیں کہ آپ نے جس طرح بتایا کہ آج جو ہے برتھ ڈے ہے گاندھی جی کی، اور تو ان کے کیا ابھی تک وہ ریلیونٹ ہیں؟ کیا ابھی تک ان کی آئیڈیالوجی اس کی کوئی ریلیونسی بنتی ہے؟ کیا اس کو کیسے لیبریٹ کریں؟ دیکھیے میری نظر میں جو دیکھنے میں ویژولی جو سب سے اسپیکٹیکولر جو مومنٹ تھا ایٹ G20 سمٹ، وہ تھا دنیا کے ٹاپ 20 کنٹریز کے لیڈرز اپنے جوتے اتار کر ننگے پاؤں گاندھی سمادھی پہ جا کر صبح اٹھ کر ویری ارلی، اور یہ سارے جیٹ لیگ تھے، امیجن رائٹ، آل آف دیم آر جیٹ لیگ۔ صبح اٹھ کر وہ 8 بجے وہاں پہ پہنچ کے مہاتما گاندھی کی جو سمادھی کہتے ہیں میموریل پہ جا کے دے ہیو بس، وہ دیکھ آپ گوگل کریں فوٹوگراف، اٹس ویری اسپیکٹیکولر، ویری ویل ڈن۔ بٹ دیٹ از آلسو مطلب وہ نہ صرف گاندھی کو ہومیش دے رہے ہیں، دے گیونگ ہومیش ٹو این انڈیا۔ اور یہ پارٹی والے جو لوگ ہیں، نریندر مودی کی باتیں تو یہ کرتے ہیں دوسروں کی، بٹ وین اٹ کمس ٹو انٹرنیشنل ریلیشنز اٹس آلویز گاندھی۔ آپ نے دیکھا ہوگا فوٹوگراف، جے شنکر صاحب تھے وہاں پر جا کے UN میں گاندھی کا بسٹ انوگریٹ کیا گیا، وہ اسی سال ہوا نا مہاتما گاندھی کا۔ ہر شہر میں امریکہ میں دیکھ لیں آپ، گاندھی روڈ ہیں، دیر آر بس، ہر جگہ ان کی تعریف۔ تو مہاتما گاندھی واز ون آف دا گریٹسٹ مین آف دا 20th سینچری، اس میں کوئی شک کی بات ہے۔ اور واٹ از ریمارکیبل اباؤٹ اٹ از کہ وہ بہت ہی وولٹائل سینچری تھی، نیوکلیئر ویپنز، 2 ورلڈ وار، ڈی کالونائزیشن، پھر اس میں پلیگ جو آیا تھا 50 ملین سے زیادہ لوگ مارے گئے تھے، جس میں سے 1/3 انڈیا میں تھے، 18 ملین لوگ انڈیا میں مرے تھے ڈیورنگ دا پلیگ۔ سو جو ورلڈ وار 1 کے سولجرز وغیرہ کی وجہ سے پھیل گیا تھا، تو اتنا وہ ٹرامیٹک پیریڈ تھا فرام دا 30s سے لے کے آپ 50s تک لے لیں، 1950s تک۔ In that traumatic period, there was one man who was advocating non-violence and peace. جتنا انٹرفیتھ ریلیشنز کے لیے مسلمان اور ہندوؤں کے لیے گاندھی جی نے کام کیا اور کسی نے نہیں کیا۔ So the man was spectacular، اس میں کوئی سوال کی بات نہیں ہے۔ امریکہ میں
दो ग्रेट ब्लैक लीडर्स पैदा हुए इन रिसेंट टाइम्स. इन द 20th century it is मार्टिन लूथर किंग जूनियर, और इन द 21st century अभी तक इट्स बराक ओबामा. और ये दोनों आर लाइक डिसाइपल्स ऑफ गांधी. There are interviews of Martin Luther King where he's talking about the importance of Gandhi's ideas on him, उनके विजन. और वो कमेंटेटर बड़ा नेस्टी था जो इंटरव्यू ले रहा था. ही वाज ट्राइंग टू अटैक गांधी एंड आई कुड सी कि मार्टिन लूथर किंग वाज विजिबली डिस्टर्ब्ड एंड ही वाज डिफेंडिंग गांधी जी. तो ऐसे कई इंटरव्यूज हैं यूट्यूब पे, देख सकते हैं आप. बराक ओबामा खुद गए थे गांधी समाधि पे. ही स्पोकन वेरी एलोक्वेंटली अबाउट द इम्पैक्ट. जो काम गांधी जी शुरू किए थे अगेंस्ट अपार्थाइड साउथ अफ्रीका में इंडिया आने से पहले, वो काम उनके ही डिसाइपल नेल्सन मंडेला ने फिनिश किए. सो द पीपल हु आर इन्फ्लुएंस्ड बाय गांधी आर आल्सो वेरी बिग नेम्स. नेल्सन मंडेला, मार्टिन लूथर किंग, बर्नार्ड शॉ को ले लें, और अल्बर्ट आइंस्टाइन. दीज आर ऑल वेरी बिग नेम्स इनको जो जिनके ऊपर गांधी का काफी असर हुआ है. सो देयर इज नो वे टू एक्नॉलेज के ही वाज एक वेरी ग्रेट मैन. और अभी भी रेलेवेंट है बिकॉज उनकी जो दो वैल्यूज थी, एक अहिंसा की और एक सत्याग्रह की. अहिंसा इज नॉन वायलेंस, सत्याग्रह इज द पैथ टू ट्रूथ, जो उनका नॉन वायलेंट मेथड्स थे ऑफ सिविल डिसोबीडियंस वगैरह. तो ये जो कल्चर ऑफ प्रोटेस्ट वगैरह जो देख रहे हैं आप, दिस इज समथिंग दैट गांधी इन्वेंटेड. गांधी जी ने इंडिया का जो फ्रीडम मूवमेंट था वो एलिट का हुआ करता था. जी बड़े नवाब ये लड़ते थे आज़ादी के लिए. वो दे वर नॉट फाइटिंग फॉर फ्रीडम फॉर इंडिया, दे वर फाइटिंग कि हमारी जो राजगद्दी है वो हमको वापस मिल जाए अंग्रेजों से. राइट. इवन 1857 की जो जंग थी, हम उसको कास्ट तो करते हैं एज फ्रीडम, बट इट वाज नॉट अबाउट फ्रीडम, इट वाज अबाउट किंग्स गेटिंग टू कीप देयर किंगडम्स फ्रॉम द ब्रिटिश, सॉल्विंग इट. लेकिन गांधी ने पॉपुलराइज कर दिया, डेमोक्रेटाइज कर दिया था इंडिपेंडेंस स्ट्रगल. हर आम आदमी आजादी के लिए खड़ा हो गया था. तो इमेजिन करें आप कि इतना गरीब हो गया था इंडिया उस जमाने में. तो पूरा का पूरा अफगानिस्तान से लेके म्यांमार तक लोगों के दिलों में जोश, खरोश, पॉलिटिकल अवेयरनेस, कॉन्शियसनेस, ये सारी की सारी चीजें पैदा हुई. एंड द मैन वाज वेरी रिलीजियस. हालांकि उतने रिलीजियस होने के बावजूद ही प्रोमोटेड डेमोक्रेसी, सेक्युलरिज्म, कम्युनल हार्मनी. सो बाय ऑल मींस ही वाज एन स्पेक्टेकुलरली एक्सीलेंट मैन. ऑलराइट. और डॉक्टर साहब, मैं कुछ अगर अर्ज करूं तो शिकायत तो ना होगी आपको? नहीं. अच्छा, मैं आपसे इस पे, क्योंकि बड़ा दिलचस्प टॉपिक है डॉक्टर साहब, इसमें दो तीन चीजें मेरे ज़हन में सवाल ये पैदा हो रहे हैं. एक तो ये कि मैंने उनकी ऑटोबायोग्राफी पढ़ रखी है, मेरे पास मौजूद है वो किताब, बड़े शौक से मैं ऑटोबायोग्राफी. देखिए, जो नॉन वायलेंट की उनकी मूवमेंट, जो थिंकिंग थी, कि उसको तो आप जितना भी प्रेस करें वो कम कमाल. उनकी पॉलिटिकल जो एक मोटिवेशन या उसकी बात करें सर, उसमें अच्छा एक बात ये है कि अगर हम वो दौर देखें तो वो जो आप बता रहे हैं कि एक गर्मजोशी और पूरी दुनिया में ही जो मूवमेंट्स थी वो चल रही थी, और तो उसमें मुझे ऐसा लगता है कि बाकी भी जो, जैसे कि देखिए ना, जिन्ना का किरदार जब हम देखते हैं तो मिस्टर जिन्ना को पूजने वाले पाकिस्तान में भी पूरी दुनिया में मौजूद है. उनके मुतालिक भी बड़े बड़े लीडर्स जो हैं बहुत कुछ कहते हैं, लेकिन अब बहुत सारी डिसएग्रीमेंट्स जो है करने वाले भी मौजूद हैं. लोग बहुत सी चीजों को पसंद नहीं करते हैं, कहते हैं कि जनाब ये गलत किया, वो किया. अब सब जो है सवाल भी उठाते हैं. लेकिन गांधी जी से पूरी दुनिया के जो है वो, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं कि लोग जो है वो भी उनको पसंद करते हैं. इसी तरीके से जिन्ना की और दूसरी भी उस वक्त की जो पर्सनालिटीज थी. लेकिन डॉक्टर साहब, मैंने जब उनकी ऑटोबायोग्राफी पढ़ी ना, तो उनकी जो, आपने एक ये कहा कि जो उनकी एक सोच और थिंकिंग थी, उसमें मैं सिर्फ एक उस पर बात करूंगी जो कि सियासत से हटके है. मैं सियासत पे भी कर सकती हूँ, लेकिन मैं इस वक्त एक उस पर, सर उसमें ये लिखा उन्होंने कि जो उनकी बेगम साहिबा थी ना, वो बहुत ही ज्यादा काम करती थी. अब वुमेन पॉइंट ऑफ व्यू से जो है मैं ये बात कर सकती हूँ. अच्छा, होता क्या था कि गांधी जी, आप जानते हैं कि बहुत ही डाउन टू अर्थ, अपना सारा काम खुद करने वाले, अपने कपड़े तक खुद सीने वाले, सब कुछ हर कोई इसके बारे में जानता है. तो होता ये था कि मेहमान जब आते थे तो उनकी जो बेगम थी वो सारा काम करती थी, और यहाँ तक वो उनसे करवाते थे, यानी उनका ये ऑर्डर था या उनको करना पड़ता था, और उनकी बेगम इस पे काफी मतलब कि वो भी करती थी. उसके अंदर ये लिखा हुआ है सब कुछ उनकी अपनी किताब के अंदर, कि उनकी जो, आप जानते हैं उस वक्त कोई ऐसा सिस्टम तो नहीं होता था, तो जो गंद होता था मेहमानों का वो भी उन्हीं को उठा के फेंकना पड़ता था, उनकी बेगम को. अच्छा, जब मैंने ये पढ़ा, मैंने कहा ये क्या है, यानी ये कि देखें, चले ठीक है, अगर इतना
کسی بھی میں اس کے بارے میں بات کر سکتی ہوں. اگر کسی کو اتنا اس کی آئیڈیالوجی ہے, اس کی تھنکنگ یہ ہے کہ آپ نے جو ہے اس طریقے سے یعنی اتنا مہمانوں کو سب کرنا ہے, ہر چیز کا اپنے ہاتھ سے کرنا ہے, اور ہربل وہ ہونا چاہیے, صحت کا سب کچھ, اور لکھ تو پھر انسان خود کرے. اپنی بیگم کے اوپر یہ ذمہ داری نہ ڈالے کہ جس کی بنا پر وہ ناراض بھی رہے. سر مجھے اس کے اوپر بڑا اعتراض ہے. میں نے کہا ہے حالانکہ یہ وہ بات ہے جو سیاست سے ہٹ کر ہے, لیکن پھر بھی اس میں آئیڈیالوجیکل شامل ہے. It becomes even more telling اگر آپ ان کو کمپیئر کریں with مودودی's wife جو بالکل مودودی کی چلنے نہیں دیتی تھی, پتہ ہے آپ کو, وہ برقع حجاب نہیں کرتی تھی وہ. مولانا اپنے کتابوں میں بڑے لکھ لیے وہ شرط کے, وہ شریعہ جو وہ لکھے کتابوں میں, وہ گھر پہ نہیں چلا سکے وہ. So but it is interesting, especially since he was older than him. Kasturba was 2 years older than Mahatma Gandhi. بہت کم عمر میں دونوں کی شادی ہوئی as teenagers. He also talks about his obsession with her. تو گاندھی جی جیسا آج کل کہتے ہیں نا کہ ٹو مچ شیئر کر لیے تھے. He was sharing too much. سر یہ تو جو ہم وومنز رائٹس کی بات کرتے ہیں, یہ تو پھر رائٹس نہ ہوئے نا اگر ان کو اتنی مہمانوں کا گند بھی اٹھا کے پھینکوں. Also judge him by his ایرا نا, 1869 کی پیدائش ہے ان کی. تو یہ ساری شادی وغیرہ, مطلب he was married for more than 10-15 years by the time he entered the 20th century. So مطلب yes, some of his cultural habits were there of اس century. پھر ان کے دوسرے experiments بھی, مطلب I ignore those peculiar. دیکھیے میرے اسٹوڈنٹس مجھے ایک بار مائیکل جارڈن کو دیکھنے کے لیے, they were horrified کہ میں نے نہیں دیکھا تھا مائیکل جارڈن کو کھیلتے ہوئے اسکول میں. تو they said you have to come. انہوں نے پیسے ڈال کے ٹکٹ لے کے مجھے لے کے گئے اسٹوڈنٹس. تو جب میں مائیکل جارڈن کو دیکھا, I mean I was sitting very close to the stadium, I was watching him play. تو لاسٹ کے 2-3 سیکنڈ بچ گئے تھے. They needed 3 or 4 points. And the man he wanted the ball like a demon کی طرح تھا, بس جن کی طرح, مجھے دو, I'm going to do it. اور وہ پپن وغیرہ جو دوسرے بڑے پلیئرز تھے, they were just giving it to him. And if he had missed that shot, they would have lost the match. But ایسے وقت کیا ہوتا ہے, lots of people avoid that responsibility. 2 سیکنڈ ہے, آپ کو بال لیں اور پھینکے, اور اگر نہیں ہو سکا تو میچ آپ ہار گئے. and the last ہر کیمرہ پہ وہی چلے گا, یاد رکھے. But in order to be able to, مطلب وہ اپنی پرسنالٹی اتنی اسٹرانگ تھی کہ وہ he forced himself on reality. مائیکل کئی بار, یہ ایک بار نہیں, آپ دیکھیں فائنلز, کئی بار he would force of personality کے بیسس پہ وہ جیت جاتے تھے. تو when you are at that level, میں اور آپ are not at that level of, we have not experienced that level of success. سوچیے آپ کہ you know there's only 2 seconds and you have done it and you have done it again and again. So the level of self confidence ہو جاتا, وہ بہت بڑھ جاتی ہے. میں ایک بار میرے ایک دوست الیکشن لڑ رہے تھے انڈیا میں, تو کوئی لیڈر لیٹ آ گیا تو مجھے وہ اسٹیج پہ بھجا دیے, اور میں اپنے گھر سے نا ممی سے چھپ کر کھڑکی میں سے کود کے گیا تھا الیکشن دیکھنے. تو I was wearing a shirt and a pajama, سلیپ کے, اس پہ مجھے اسٹیج پہ بھیجایا. اینڈ دیٹ واز دا فرسٹ ٹائم آئی اسپوک ٹو این آڈینس آف 50,000 پیپل, اور میں 10ویں جماعت کا اسٹوڈنٹ تھا. بٹ دا کانفیڈینس دیٹ اٹ گیو می دیٹ ڈے, وہ ہمیشہ میرے پاس ہے. آئی ایم ناٹ افریڈ آف کوائٹ. سو واٹ آئی ایم ٹرائنگ ٹو سے کہ جو گاندھی جی نے جو چیزیں ایکسپیرینس کی ہے نا, انگریزوں کے سامنے, دا موسٹ پاورفل امپائر کے سامنے وہ کھڑے ہو گئے. ہی واکڈ اینڈ مارچڈ اینڈ فاسٹڈ اینڈ وینٹ ٹو جیل. تو وہ لیول ہی الگ ہو جاتا ہے لوگوں کا, دا سیلف کانفیڈینس. اس میں میگالومینیا بھی آ جاتا ہے, ایگو بھی بڑھ جاتا ہے, اینڈ دے اسٹارٹ ڈوئنگ ویری ویئرڈ تھنگس. تو ہم وی کی ناٹ ریلیٹ ٹو دیم. واٹ وی شوڈ ڈو is we should take what is good in them, and جو not so good ہے اس کو ڈبے میں ڈال کے ڈبہ. نہیں سر, یہ کیا بات ہے. نہیں سر, ہم تو بات کریں گے جب خواتین کے حقوق کی بات آئے گی, بھائی اگر مہمانوں کا. But it is also in the late 20th century. You can't expect to see those in the early 20th century. یہی چیزیں آپ جا کے پورے, اگر آپ دوسرے مسلم اسکالر وغیرہ دیکھیں, اگر مطلب آپ کو میں بتاؤں کہ
जो सुन्नी शियाओं का झगड़ा होता है फिर इसमें दे से कि हजरत अली मैरिड, हजरत उमर मैरिड द डॉटर्स ऑफ हजरत अली, इस तरह की बातें करते हैं। तो एजेस देखिए आप उमर का वगैरह, सो यू कैन गो बैक इन द पास्ट एंड टेक ग्रेट पीपल एंड इम्पोज टुडेज वैल्यूज ऑन देम एंड देन बिकम मॉरल जजेस ना, उनके भी कॉन्टेक्स्ट अलग होते हैं। नहीं, लेकिन डॉक्टर साहब बहरहाल ये बातें तो हैं और रहेंगी, और एक पर्सनालिटी को जब हम देखते हैं बेशक वो लार्जर देन लाइफ हो, लेकिन तब भी उसकी कुछ ऐसी, जैसे कि सिर्फ ऐसा नहीं है कि गांधी जो थे वो इंडिया के, मैं ऐसी बात कर रही हूँ, नेहरू को भी ले ले आप, स्कैंडल्स। नहीं, मिस्टर जिन्ना के बारे से भी बहुत सारी बातें की जाती हैं। थैंक यू सो मच फॉर योर प्रेशियस टाइम। थैंक्स अ लॉट सर, दोबारा थैंक यू वेरी मच।